अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूल करीम अम्मा बाद। हाज़रीन मोहतरम, कल हमने वज़ू के शुरूत पढ़े कि किन चीज़ों से हमारा वज़ू सही हो सकता है और किन चीज़ों से हमारा वज़ू मुकम्मल तौर पर बातिल हो सकता है। ये तमाम शुरूत हमने कल जान लिए थे। आज हम इंशाअल्लाह वज़ू के सुनन पढ़ेंगे, यानी वज़ू की सुन्नतें। अगर हम करते हैं तो फजीलत वाली बात है, अगर हम करते हैं तो हमें सवाब मिलेगा। अगर हम इन सुन्नतों को छोड़ देते हैं तो हमारा वज़ू मुतासर नहीं होगा, हमारा वज़ू मुकम्मल तौर पर सही है और उससे अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारी नमाज भी सही है। लेकिन अगर हम इनका एहतमाम करेंगे तो हमें सवाब ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहली सुन्नत जो वज़ू में है वो है अत्तस्मियतु फ़ी अव्वलिही, यानी वज़ू बनाने से पहले बिस्मिल्लाह कहना। ये सुनन में से है। बहुत से लोग यहाँ ये समझते हैं कि वज़ू से पहले बिस्मिल्लाह कहना वाजिब है और अगर कोई बिस्मिल्लाह नहीं कहते तो क्या होगा, उनका वज़ू मुकम्मल नहीं होगा। असल में एक हदीस आती है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला वज़ूअ लिमन लम यज़कुर इस्मल्लाहि अलैहि, यानी उसका वज़ू ही नहीं होगा जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का नाम ना ले वज़ू करने से पहले। और इस हदीस को शेख अलबानी ने हसन में करार दिया है। तो इस हदीस को रखकर बाज़ उलमाए बाज़ अवाम ये समझती हैं कि वज़ू से पहले अगर कोई बिस्मिल्लाह ना पढ़े तो उसका वज़ू ही नहीं होगा, लेकिन मामला ऐसा नहीं है। यहाँ जो है ताकीद बताने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है आपका वज़ू हो जाएगा, लेकिन अगर कोई बिस्मिल्लाह कहते हैं तो ये ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा बेहतर है। और बिस्मिल्लाह ही से हर काम शुरू करना चाहिए। और वज़ू तो एक इबादत है, वज़ू तो एक इबादत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इतनी ज़्यादा तरगीब दिलाई है कि आपका वज़ू नहीं होगा तो हमें उसका ख़ास एहतमाम करना चाहिए। लेकिन अगर कोई बिस्मिल्लाह के बगैर भी वज़ू कर लेते हैं तो उनका वज़ू मुकम्मल तौर पर सही है और उनकी नमाज भी उससे पढ़ी जाने वाली मुकम्मल तौर पर सही है। दूसरी चीज़ अस्सिवाकु, यानी मिसवाक करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना ज़्यादा इससे मुतालिक तंबीह की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमने मिसवाक से मुतालिक तफसीली तकरीबन 2 दरसों में हमने इससे मुतालिक अच्छी तरह बातें सुनी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौला अन अशुक्क अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाकी मा कुल्ली वज़ूइन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी उम्मत पर मुझे मशक्क़त का, तकलीफ का डर नहीं होता तो मैं उन्हें हर वज़ू के साथ मिसवाक करना वाजिब करार दे देता। तो यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाहिश जाहिर की कि मेरा उम्मती हर वज़ू के साथ क्या करे, मिसवाक का एहतमाम करे। तो ये भी जो है ना एक सुन्नत है, अगर कोई मिसवाक के बगैर वज़ू करते हैं तो उनका वज़ू हो जाएगा। लेकिन ये ख़ास ख्याल रखें, सुन्नत समझकर इसे छोड़े नहीं। सुन्नत छोड़ने का नाम नहीं है, सुन्नत करने का नाम है। सुन्नत जो है हमें अपनाना चाहिए, ऐसा नहीं कि जो है ना सुन्नत छोड़ सकते हैं। उम्मन यही समझा जाता है सुन्नत मतलब छोड़ सकते हैं, नहीं, नऊज़ बिल्लाह, बिल्कुल नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को मुकम्मल अपनाना चाहिए। अगर सुन्नतों को छोड़ेंगे तो कल हमारे फ़र्ज़ भी छूट जाएंगे। पहले शैतान क्या करता है, हमारे से सुन्नतें ख़त्म करता है, फिर हमारे फ़र्ज़ पर भी उसका मुकम्मल तौर पर निशाना रहता है। तो उस वजह से अगर हम सुन्नतों की भी हिफाजत करें तो हमारे जो भी फ़ुरूज़ हैं, फ़र्ज़ हैं, उसकी भी मुकम्मल तौर पर हिफाजत होगी। फिर तीसरी सुन्नत ये है कि वज़ू शुरू करने से पहले जो हम हाथ धोते हैं उसे 3 मरतबा धोना, ये भी एक सुन्नत अमल है। अगर 1 मरतबा भी धो लेते हैं तो काफ़ी है, तो काफ़ी है, लेकिन 3 मरतबा धोना ये भी सुन्नत से साबित है। इसी तरह चौथी चीज़ मज़मज़ा और इस्तिंशाक, यानी जो हम कुल्ली करते हैं और नाक में जो पानी लेते हैं वो उसमें जो है मुबालगा करना, यानी वो अच्छी तरह से लेना। ऐसा नहीं कि ऊपर से लेकर चले जाएं या फिर कुल्ली जो है ना ऊपर ऊपर से कर लें और छोड़ दें, नहीं। अगर कोई साइम नहीं है यानी रोज़ेदार नहीं है तो उसे अच्छी तरह कुल्ली करना चाहिए और अच्छी तरह नाक में गहराई तक पानी पहुंचाना चाहिए, गहराई तक। अगर रोज़ेदार है तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर गलती से भी पानी अंदर चला जाए, चाहे वो नाक के जरिए हो, मुंह से हो, गलती से भी, तो आपका रोज़ा टूट जाएगा। ये इसका खास ख्याल रखें। इल्ला साइम लिगैर साइम, यानी अगर कोई रोज़ेदार नहीं है तो उसके लिए ये सुन्नत है कि वो अच्छी तरह पानी नाक के अंदर तक पहुंचाए और इसी तरह कुल्ली करते वक्त भी अच्छी तरह कुल्ली करने की कोशिश करें। और एक 5वीं सुन्नत ये है
کہ اگر کسی کا سوکھا چمڑا رہتا ہے یا پھر سردیوں میں بھی بسا اوقات جو ہے نا لوگوں کو جو ہے نا چمڑا سوکھ جاتا ہے، تب کیا کرنا چاہیے؟ پانی کو ڈالنے کے بعد اسے اچھی طرح رگڑنا چاہیے، جس کو ہم دلک کہتے ہیں، عربی زبان میں دلک کہا جاتا ہے اس کو، جس کی ڈرائی سکن رہتی ہے، پانی ڈالنے کے باوجود بھی پھسل کر چلے جاتا ہے پانی، تو تب جو ہے اس پر ڈال کر اچھی طرح رگڑنا۔ اور اسی طرح داڑھی، اگر کسی کی بہت زیادہ گھنی داڑھی ہے، بہت زیادہ گھنی داڑھی ہے، تو داڑھی میں خلال کرنا، داڑھی کے اندر تک انگلی ڈال کر پانی پہنچانا، یہ بھی سنت ہے، یہ بھی سنت ہے، اور یہ فروض میں سے نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی چہرہ دھو لیتے ہیں تو ان کا وضو ہو جائے گا، اگر کوئی خلال کرتے ہیں تو کیا ہے؟ ان کے لیے ایک زیادہ ثواب کا عمل ہے۔ تو دلک کرنا یعنی پانی کو اچھی طرح رگڑ کر پہنچانا، اور اسی طرح داڑھی میں خلال کرنا، یہ دونوں سنت کے عمل ہے، اور اس کا بھی خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ گھنی داڑھی ہو تو، اگر جو ہے مطلب ہلکی پھلکی داڑھی ہے جو اکثر جمال داڑھی جیسی رہتی ہے، اگر اس میں چہرے پر پانی ڈال لیں تو داڑھی تک بھی پہنچ جاتا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اور چھٹی چیز، سیدھے جانب سے شروع کرنا، جیسے ہاتھ دھو رہے ہیں تو پہلے سیدھا ہاتھ دھونے کی کوشش، پیر دھو رہے ہیں تو سیدھا پیر دھونے کی کوشش کرنا چاہیے، تو یہ بھی کیا ہے؟ سنت ہے، یہ بھی سنت ہے۔ اگر کوئی بایاں پیر بھی اور بایاں ہاتھ بھی پہلے دھو لیتے ہیں تو ان کا وضو تو ہو جائے گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جو بھی چیز خیر کی ہوتی تو وہ سیدھے جانب سے کرتے، جو بھی چیز اچھی ہوتی تو وہ سیدھے ہاتھ سے کرتے، تو اس وجہ سے جو ہے سیدھے ہاتھ سے ہمیں بھی کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح ساتویں چیز کہ ہر جو بھی چیز آپ دھوئیں گے، چاہے وہ آپ کا چہرہ ہو، آپ کا ہاتھ ہو، چاہے آپ کے پیر ہو، یہ تمام تین مرتبہ دھونا، تمام تین مرتبہ دھونا، یہ بھی سنت سے ثابت ہے، یہ بھی سنت سے ثابت ہے۔ اور اگر یہ کوئی کرتے ہیں تو ان کے لیے ثواب ہے، اگر کوئی یہ نہیں کرتے، ایک مرتبہ بھی کر لیتے ہیں تو ان کا وضو مکمل ہو جائے گا۔ لیکن شرط کیا ہے؟ پانی، جیسے کل ہم نے پڑھا تھا کہ وضو کے شروط میں سے ہے کہ پانی مکمل طور پر پہنچنا چاہیے۔ ہم ایک مرتبہ دھوئے اور چھوٹا حصہ بھی سوکھا رہ جائے تو ہمارا وضو باطل ہے، اور اس سے پڑھی جانے والی نماز بھی مکمل طور پر باطل ہے۔ تو نماز اور وضو دونوں دہرانا پڑے گا۔ ایک مرتبہ ہم جو ہے پورا ہاتھ دھو لیں اور اس سے جو ہے ہمارا ہاتھ مکمل طور پر بھیگ گیا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ ایک مرتبہ ہی میں ہمارا وضو ہو جائے گا، لیکن 3 مرتبہ کرتے ہیں تو یہ زیادہ ثواب کی بات ہے۔ اور آخری 8ویں سنت یہ ہے کہ وضو کے بعد کی دعا پڑھنا، اور دعا سے متعلق انشاءاللہ ایک مستقل درس دیا جائے گا کہ کون سی دعائیں ہیں اور ان کی کیا فضیلت ہے اور ان کا کیا معنی ہے، انشاءاللہ اس سے متعلق مفصل درس دیا جائے گا۔ تو یہ 8 سنتیں ہیں جس کا ہمیں خاص اہتمام کرنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے مکمل وضو کو جو ہے ان سنتوں کے مطابق کرنے کی کوشش کریں، اور اطمینان سے وضو کریں، اطمینان سے، کہ عبادت سمجھ کر، ایسا نہیں کہ کچھ بھی ہم جو ہے چہرہ دھو رہے ہیں عام طور پر یا پیر ہاتھ دھو رہے ہیں، نہیں، ہمیں جو ہے مکمل اطمینان کے ساتھ وضو کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ آنے والے درس میں نواقض الوضو پڑھیں گے، یعنی جن سے وضو ہمارا ٹوٹ جاتا ہے۔ بہت اس میں جو ہے لوگوں کو سوالات رہتے ہیں کہ اس سے ٹوٹتا ہے، اس سے ٹوٹتا ہے، تو اگر ہم نواقض وضو جان لیں گے کہ کن سے وضو ہمارا ٹوٹتا ہے، تو اس کے علاوہ جتنے بھی چیزیں ہیں ان سے ہمارا وضو نہیں ٹوٹتا، ان سے ہمارا وضو نہیں ٹوٹتا۔ اگر ہم یہ چیزیں جان لیں گے تو ہم مکمل اطمینان سے ہماری عبادتیں پوری کر سکتے ہیں۔ آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مکمل گہرائی کے ساتھ پڑھنے اور اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔